السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام وتحية والإكرام على النبي الأمي القرشي المكي المدني الهاشمي الأبتهي الرسول المصدق المحمود الأحمد أبي القاسم محمد وعلى آل بيت الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الحكيم وهو أصدق الصادقين وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم الفائزون. صلوات محمد وعلى محمد. عزیزان گرامی، قبل اس کے کی بیان کا آغاز کی جائے گزارش ہے 1 متى سورہ حمد اور 3 متى سورہ اخلاص کی تلاوت فرما کر آغاز جعفر علی ابن راغب علی اختر علی ابن صفدر علی اور قریشہ بیگم بنت اخلاق حسین، نفیس الحسن ابن غلام حسین وجملہ مومنین مومنات کیسے لکھتے ہو؟ آغا جعفر علی ابن راغب علی اختر علی ابن صفدر علی قریشہ بیگم بنت اخلاق حسین، نفیس الحسن ننے ابن غلام حسین وجملہ مومنین مومنات. اللہم صلی علی محمد. ایک صلوات پڑھیے سب مل کر. عزیزان گرامی، ہم نے آپ کی خدمت میں کل عرض کیا تھا کہ یہ جو کربلا ہے 2 فرہنگوں کا تقابل ہے، 2 کلچر کا کمپیریزن ہے، موازنہ ہے، مقابلہ ہے، تاکہ ہمیں معلوم رہے کہ یہ جو مجلس عزا ہم کرتے ہیں یہ ہماری سمجھ میں آتی بھی ہے یا آتی نہیں ہے. کیونکہ بعض اوقات جو ہمارے سامنے مجبوریاں ہوتی ہیں کہ ہم مجلس عزا تو برپا کرتے ہیں، مجلسوں میں شرکت بھی کرتے ہیں، عزائے سید الشہداء پر وقت بھی دیتے ہیں، لیکن کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ہم بے مقصد اور بغیر کسی ہدف کے اور بغیر کسی پلاننگ کے جب کسی چیز کو انجام دیتے ہیں تو ہمارا مقصد صرف یہ ہوتا ہے کہ یہ چیز انجام پا جائے. لیکن اگر ہمارا ٹارگیٹ جو ہے یہ پری پلاننگ ہو، ہمارا ٹارگیٹ جو ہے وہ ہدف مندی کے تحت ہو، مقصد کے تحت ہو، تو نتیجہ کیا ہوگا
नतीजा ये होगा कि हम अपने हदफ और मकसद की तरफ बढ़ते होंगे, और जब हम अपने हदफ और मकसद की तरफ बढ़ते होंगे तब हमारे जहन में कैलकुलेशन आएगा कि आया जिस चीज़ को हम अंजाम दे रहे हैं इसमें सही क्या है और गलत क्या है। लेकिन अगर हमने हदफमंदी को छोड़ दिया, बग़ैर किसी टारगेट के, बग़ैर किसी मकसद के किसी चीज़ को बर्पा कर दिया, किसी चीज़ का इनेकाद कर दिया, किसी चीज़ को मुनक़िद कर दिया, तो यकीन जानिए फिर हमारा मकसद सिर्फ़ और सिर्फ ये होगा कि हम इस चीज़ को पाए तकमील तक पहुँचा दें, यानी कैसे इसको जल्द से जल्द ख़त्म करा दें, इख्तिताम तक पहुँच जाए, बाकी हमारी ज़िम्मेदारी क्या हो गई, ख़त्म। लेकिन अगर एक हदफमंदी के तहत, एक मकसद के तहत और एक ज़रूरत के तहत अगर हम, चाहे अज़ादारी हो, चाहे मजालिस हो, चाहे कोई भी याद हो, जब तक हम बर्पा नहीं करेंगे तब तक हम कामयाब नहीं हो सकते। कल जैसे अगर आपके जहन में हो तो हमने अर्ज़ किया था कि बाज़ औक़ात अगर आप मुलाहज़ा फरमाएं और मुलाहज़ा किया हो तो नतीजा ये होगा कि लड़ाई, सही और गलत, ये शुरुआत बनी आदम से है। जैसे हमने कल मिसाल लिया था कि जनाबे आदम के दो बेटे लड़े, हाबिल और काबिल, जबकि दोनों हदफमंदी के तहत दोनों का मकसद क्या था, कुर्बानी पेश करना। लेकिन अगर खुलूस ख़त्म हो गया तो एक नाकाम हो गया, समझ रहे, जबकि दोनों ने कुर्बानियाँ की लेकिन खुलूस ख़त्म, नाकामी मिल गई। इसी तरीके से जब हम आगे बढ़ते हैं तो ईमानदारी से बताइए, जनाब नूह, हमने कल बेटे और ज़ौजा की मिसाल दी। जब जनाब नूह कश्ती बना रहे थे तो साल 2 साल तो लगे नहीं, अच्छा खासा अरसा लगा कश्ती बनाने में। लोगों ने क्या किया था, मजाक उड़ाया। और रिवायतें कहती हैं, अगर आप हयातुल क़ुलूब उठा करके देखिए तो अल्लामा मजलिसी एक बेहतरीन जुमला लिखते हैं, कहते हैं इतना मजाक उड़ाया कि लोग आकर के इसके अंदर गलाजत कर जाते थे, यानी किसी चीज़ की तौहीन करना कि साहब तुम कश्ती बना रहे हो बयाबान में इतनी बड़ी, ऐसे उनकी नज़र में कोई टारगेट नहीं था, ना कोई वैल्यू थी, ना कोई मकसद था, ना मकाम था। लेकिन जब कश्ती तैयार हो गई तो हुआ क्या, यानी हमने एक मिसाल कल दी थी ज़ौजा की और बेटे की, आज नूह की और उम्मती की। कि याद रखिए कि नूह समझाते रहे आ जाओ सही रास्ते पर, ये अकौते रहे और इतना अकौते रहे कि 950 बरस तकरीबन जनाब नूह ने तबलीग दीन किया। और इन्होंने इसका सिला क्या दिया, सिला ये दिया कि जो कश्ती बनाई उसमें भी गलाजत कर गए। अब जब गलाजत कर गए तो कभी कभी आप अंदाज़ा लगाइए, ये मौलाना अलमदार के जुमले नहीं हैं, रिवायतों के जुमले हैं, कि जब कभी भी हक़ को रुस्वा करने की तदबीर सोची जाती है तो परवरदिगार आलम यानी उम्मतों को हक़ के मुकाबले में इतना रुस्वा कर देता है कि जो चीज़ उनकी नज़र में गलत थी, अल्लाह ने उसी गलत को उनके इलाज में तब्दील कर दिया। आप गौर कर रहे हैं, मसलन अभी ये मौसम चल रहा है उलट फेर, किसी को खारिश हो जाए तो वो ये नहीं देखेगा कि साहब मैं बैठा कहाँ पे हूँ, वो खुजलाना शुरू करेगा। क्यों? इसलिए कि उसके बगैर उसको चैन नहीं, राहत नहीं। ऐसे ही ये जितने भी थे तौहीन रिसालत करके गए थे, तौहीन इमामत करके गए थे,
اس کے علاوہ یہ توہین نبوت کر کے گئے تھے، اور اس کے علاوہ ایک نبی کے مشن کو بے مقصد بتا کر کے غلاظت سے پر کر دیا۔ جب کھجلی ہوئی تو کیا ہوا؟ اللہ نے کہا جو تمہاری نظر میں غلاظت تھی ہم نے شفا اسی میں رکھا، اب اگر تم نفیس ہو، نفاست پسند ہو، تم سچے ہو تو اس نبی کے پاس نہ آنا، کیونکہ اس نبی کا کام اچھا نہیں تھا لیکن کوئی چارہ نہیں تھا۔ تو اب نتیجہ یہ ہوا کہ غلاظت تو جب ختم ہو گئی تو پانی ڈال ڈال کر کے اس سے اپنے بدن سے صاف کر دیا، تو اب پتا چلا کہ تمہارا بنایا ہوا نظام اور ہوتا ہے اور قدرت کا بنایا ہوا نظام اور ہوتا ہے۔ تو اب یہی سے سمجھو کہ حق کا ساتھ دے سکو تو دے دینا، اگر نہ دے پانا تو کنارہ ہو جانا۔ اس لیے کہ کبھی توہین کرنے کی کوشش نہ کرنا، اس لیے کہ توہین اللہ کو پسند نہیں ہے۔ ایک سلوات پڑھیے سب مل کر کے۔ کیونکہ موضوع ذہن میں رکھیے گا، کربلا دو کلچر کا کمپیریزن ہے، دو فرہنگوں کا تقابل ہے، مقابلہ، یعنی دو فرہنگ، جو ہماری زبان میں اگر کہا جائے دو تہذیب، ہم اس کو جب کمپیئر کرتے ہیں تو سمجھ میں آتا ہے صحیح کیا ہے اور غلط کیا ہے۔ جیسے ہم نے کل مثال دی تھی جناب موسیٰ، فرعون بہت چالاک تھا لیکن جو کھیل رہا تھا وہ سمجھ رہا تھا کھیل کیا ہو رہا ہے، صحیح ہے نا؟ میں اس لیے دہرا رہا ہوں تاکہ آپ کے ذہن میں یہ رہے۔ اور اس کے بعد موسیٰ کے بعد عیسیٰ، جناب عیسیٰ کو بھی پڑھا، صحیح ہے۔ اس کے بعد آ جائیے زمانہ خلوت، زمانہ فطرت، کہ صاحب یہ بھی زمانہ آ گیا۔ لیکن آپ نے ایک زمانہ اور بھی پڑھا ہوگا، جناب صالح، صحیح ہے، جناب زکریا، جناب یحییٰ، سمجھ میں آ رہا ہے؟ یہ سب ہمارے لیے ایک لمحہ فکریہ ہے۔ جناب ایوب، جناب ایوب کے کئی بیٹے تھے؟ 12 بیٹے، سمجھ رہے ہیں؟ اور 12 بیٹے ہونے کے باوجود ایک بیٹا سب سے محبوب تھا جس کو جناب یوسف کہا جاتا ہے۔ یوسف کو کنویں میں پھینکا کس نے؟ بھائیوں نے پھینکا۔ ایمانداری سے بتائیے، اگر باہر والوں نے پھینکا ہوتا تو سمجھ میں آتا کہ ہمیشہ حق کی مخالفت سب سے پہلے گھر سے ہی شروع ہوتی ہے۔ سمجھیے گا، سب سے پہلے گھر سے ہی شروع ہوتی ہے۔ تو اب اگر کوئی مشن ناکام ہوتا دکھے تو جا کر کے باہر والوں کو کوسنے سے پہلے ان مخالفین کو، کہ جو منافقین اپنوں کے درمیان چھپے ہیں، ان کو جا کر کے تلاشنا، کیونکہ ان کو جب تلاش لوگے تو سد باب بھی ہو جائے گا اور منافقت کا راستہ بھی بند ہو جائے گا۔ ایک سلوات پڑھیے سب مل کر کے۔ آپ غور کیجئے ذرا سا، کیونکہ یوسف کو پھینکنے والا کوئی اور نہیں تھا، لیکن اللہ نے دکھایا کیا؟ جس کو پھینکا اسی کے سامنے جا کر کے گھٹنے ٹیکے، ٹیکا یا نہیں ٹیکا، جا کر کے صاحب مصر کے بازار میں اگر جا کر کے ان بھائیوں نے مانگنا شروع کیا، دیکھا بھائی ارے یہ تو میرے بھائی بیٹھے ہوئے ہیں، اب یہ جھیپے جا رہے بھائی، جس کو ہم نے کنویں میں پھینکا تھا وہ تو بچ گیا، اور آ کر کے بچا کہاں، بیٹھا کہاں؟ مسند خلافت پر، مسند بادشاہت پر، ایک بادشاہ بن کر کے، ایک حاکم بن کر کے۔ تو اب پتا چلا کہ ہمیشہ دو کلچروں کو پہچاننا، کہ جس کو تم مٹانا چاہو گے، اگر اللہ نہیں چاہے گا تو نہ وہ مٹنے والا ہے نہ شکست کھانے والا ہے، بلکہ تم کو اتنا مجبور کر دے گا کہ زمانہ جیسے جیسے بیتتا جائے گا، جس کو تم نے کچھ نہیں سمجھا تھا اسی کے سامنے تم گھٹنے ٹیکتے ہوئے مجبور ہوتے چلے جاؤ گے۔ غور کر رہے ہیں؟ اس لیے کہ جب تک تم اس چیز کو سمجھو گے نہیں، تمہاری سمجھ میں نہیں آنے والا ہے کیا ہو رہا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ دو کلچر کبھی سمجھ میں ہی نہیں آئے گا۔ لیکن ہمیشہ
قدرت کا قانون یہی ہے کہ اگر شداد، فرعون، نمرود، حامان جتنے ظالم اور جابر گزرے ہیں، قرآن کہتا ہے ہم نے ان کو سدھارا کس سے؟ ایمانداری بتائیے، قرآن کہتا ہے نمرود کے دماغ میں کون گھسا؟ مچھر۔ آج مچھر کی اوقات کیا ہے؟ اللہ کہتا ہے ہم نے مثال دی ہے بعوضہ کی، بعوضہ سے چھوٹا اور اس سے بڑا۔ ہم نے ایک خدا کہ جو امتیوں کو اپنا کہلوا رہا تھا تم ہمیں خدا کہو، ہم نے شکست کس سے دی؟ مچھر سے۔ اگر تو خدا ہے تو اپنے دماغ سے مچھر نکال کر کے دکھا۔ لیکن علاج کیا ہوا؟ تاریخ کہتی ہے کہ جوتے جب تک پڑھتے نہیں تھے تب تک اس کے ذہن کو قرار نہیں آتا تھا۔ تو اب پتا چلا کہ دو کلچروں کو پہچانو کہ جب تک صحیح کا جوتا باطل کے دماغوں پر نہیں پڑتا ہے تب تک عقلیں ٹھکانے نہیں آتی ہے۔ ایک سلوات تو پڑھیے سب مل کر۔ اب غور کیجئے، دو کلچر ذہن میں رکھیے گا، موضوع یہی ہے اور میں بڑھ رہا ہوں اپنی طرف۔ آج آپ کہتے ہیں مچھر کی اوقات کیا ہے؟ کتنی بیماریاں مچھر سے ہیں، آج بھی ہیں۔ اور یہی مچھر آپ کو پتا چلتا ہے کون والا ہے؟ ڈینگو والا ہے، ملیریا والا ہے، عام مچھر ہے، خاص ہے، رشتہ دار ہے، کون والا ہے؟ کا بس یہی سمجھ لینا کہ اب اللہ جو بتانا چاہ رہا ہے وہ یہی ہے کہ ہم نے تمہارے درمیان چھوڑ دیا ہے۔ اگر غافل ہو جاؤ گے تو جو تمہاری ایٹھن ہے وہ ایک مچھر کے ذریعے جب چاہیں تمہیں بخار دے دیں، گرمی کو اتار دیں گے، اس لیے کہ ایک گرمی چڑھائیں گے دوسری گرمی اتر جائے گی۔ اب اگر تم میں دم ہو تو بغیر دوا کھا کر کے اپنی پرانی ایٹھن پر باقی رہنا۔ سمجھ رہے ہیں؟ اگر دم ہو تو بغیر کچھ کھائے ہوئے دوا لیے ہوئے اپنی پرانی ایٹھن پہ باقی رہنا۔ تو قدرت یہی تو سمجھانا چاہتی ہے کہ جب ہم بڑے بڑے خداؤں کا مقابلہ چھوٹے مچھر سے کراتے ہیں تو میاں جس انسان کی ویلو ایک مچھر سے مقابلہ کرنے کی نہ ہو تو وہ ملک الموت جیسے، فرشتے جیسے اور دوسرے جیسے ان کا مقابلہ کیا کر پاؤ گے؟ ایک سلوات پڑھیے سب مل کر کے۔ غور کر رہے ہیں، یعنی دو کلچر پہچانی ہے۔ شکست کیسے ملی صحیح اور غلط کو؟ اس طریقے سے۔ اور نمرود اور جناب ابراہیم کو ذرا سا لے لیجئے، بحث کیا ہوئی تھی؟ کون سی بحث ہوئی تھی؟ بحث یہی ہوئی، کہا بھائی آگ میں پھینک دیا، کیوں پھینکا؟ کہا مجھے خدا کہو۔ اسی بات پہ تو پھینکا، اور کہا ان کو پھینک دیں گے یہ جل کر کے راکھ ہو جائیں گے۔ لیکن جو خدا تھا اس نے ابراہیم کو بچایا، اور جس نے پھینکا تھا وہ کیا رہا؟ ختم ہو گیا؟ نہیں۔ قدرت پہچانیے، یہیں پر استدلال پہچانیے، لاجک پہچانیے، صحیح اور غلط کو پہچانیے، دو کلچر کو پہچانیے۔ کیا کہا؟ کہا میرا خدا وہ جو مارتا بھی ہے جلاتا بھی ہے۔ نمرود نے کیا کہا؟ کہا یہ کام تو میں بھی کر لیتا ہوں۔ دو قیدی کو بلایا، کہا دیکھو ایک کو میں نے چھوڑ دیا، ایک کو میں نے مار دیا، تو جس کو میں نے چاہا جلا دیا اور جس کو میں نے چاہا مار دیا۔ سمجھ میں آیا؟ اس کے بعد جناب ابراہیم نے کیا کہا؟ کہا بھائی اگر تو خدا ہے تو میرا خدا سورج کہاں سے نکالتا ہے؟ کہاں سے نکالتا ہے؟ کہا مشرق سے۔ میرا خدا مشرق سے سورج نکالتا ہے۔
اگر تو خدا ہے مغرب سے نکال. قرآن کہتا ہے فَبُہِتَ الَّذِي کَفَرَ. یہ کیا ہو گیا؟ مبہوت رہ گیا. اب جب مبہوت رہ گیا تب اس نے فیصلہ کیا چونکہ میری بے عزتی ہوئی ہے, ہم بدلہ تو لے نہیں سکتے, اب بدلہ ان کو مٹا کر کے لیں گے, لہذا ان کو اتنی آگ میں ڈال دو, یہ بچیں گے نہیں. ایمانداری سے بتائیے, امتی سب موجود تھے, ابراہیم کو بچانے کے لیے کوشش کس نے کی؟ واقعہ سنا ہے نا, ایک چھوٹی سی چڑیا, لوگوں نے کہا رہے تو چوچ میں پانی لا کر کے چھوڑ رہی ہے, کیا تیری چوچ کا پانی اتنی بڑی آگ کو خاموش کر دے گا؟ کہا نہیں, خاموش تو نہیں کرے گا, لیکن کل جب قیامت کے دن اگر سوال ہوگا کہ ایک نبی کے جلانے کے لیے اتنی بڑی امتیوں نے کام کیا تھا, کوئی ایک بچانے والا تھا یا نہیں تھا, تو چڑیا کہے گی جتنی ہماری تمام تھی ہم نے بچانے کی کوشش کی, اب بچتا نہ بچتا اس کی گارنٹی نہیں, کوشش تو کرتے, تو میاں جو کوشش کرے گا وہ کامیاب ہوگا, اس لیے کہ کامیابی دینے والا خدا ہے, بچانے والا وہی ہے. ایک سلوات پڑھیے سب مل کر کے, سمجھ رہے ہیں, بچانے والا وہی ہے. غور کر رہے ہیں؟ تو یہ کیا ہے؟ دو کلچر, یعنی ایک نے اپنی ایٹھن نکالنے کے لیے دوسرے کو کیا کیا؟ رسوا کرنا چاہا, لیکن رسوا کیا ہوا؟ خود ذلیل ہو گیا. اب اور آگے بڑھیے, جناب زکریا اور شیطان دو ہی تو تھے نا, اور جناب زکریا کو شیطان نے کیا کیا تھا؟ پیڑ میں آری چلوا کر کٹوا دیا. صحیح ہے, سازش کرتے کرتے بتاتے بتاتے یہ کام کرا دیا. اب آئیے اور میں ایک قدم آگے بڑھتا ہوں. جناب ایوب کون تھے؟ پیغمبر. جناب ایوب پیغمبر کہاں پر تھے؟ یعنی ان کے بارے میں جو چیزیں پائی جاتی ہیں وہ الگ پائی جاتی ہیں. ایک اور پیغمبر کا نام لیتا ہوں تاکہ میں ڈسکس کروں گا آگے چل کے. جناب یونس کون تھے؟ پیغمبر. اللہ نے انہیں زندہ کتنے دن رکھا اور کہاں رکھا؟ مچھلی کے پیٹ میں. ایمانداری سے بتائیے, ایک انسان کسی کے پیٹ میں, جانور کے پیٹ میں جانے کے بعد کتنی دیر زندہ رہتا ہے؟ چند لمحہ. جہاں پر سانس کا رابطہ ختم ہو گیا وہیں پر وہ چیز کیا ہو گئی؟ ختم ہو گئی. لیکن جناب یونس مچھلی کے پیٹ میں اچھے خاصے دن تک زندہ رہے, اور اتنے دن تک زندہ رہے کہ مچھلی کے پیٹ سے باہر بھی آ گئے. اب ایمانداری سے بتائیے, اگر اللہ کو باہر بھیجنا تھا تو مچھلی کے پیٹ میں بھیجا ہی کیوں؟ نہ بھیجتا, لیکن بتانا تھا کہ اگر بندہ اپنے گناہوں کا اقرار کرتے ہوئے, دیکھیے نبی سے گناہ نہیں تھا, یہ الفاظ میں اس لیے پڑھ رہا ہوں تاکہ آپ کے اذہان عالیہ تک یہ ذہن تک پہنچاؤں کہ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ اگر ہماری حاجتیں پوری نہیں ہوتی, ہم پریشانی میں مبتلا ہیں, تو ہم اپنے کو اس مارس پہ لا کر کے رکھتے ہیں کہ پروردگار کی بارگاہ میں مجرم نہ ہوتے ہوئے بھی مقام میں جرم پر لا کر کے رکھتے ہیں, اور لانے کے بعد کہتے ہیں پروردگارا تو میرے گناہوں کو معاف کر دے, جبکہ یقین ہے میں نے گناہ نہیں انجام دیا. پروردگارا تو میرے ان چیزوں کو معاف کر دے. جناب یونس نے کیا ایک وظیفہ اپنایا, کون سا؟ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. کیا ظالمین میں سے ہو جاتے؟ نہیں, قرآن کے الفاظ ہیں. اب انہوں نے یہ وظیفہ اپنایا, اللہ نے کیا کیا؟ ان کو دوبارہ شکم ماہی سے زمین پر بھیج دیا. ایک راستہ دیا کہ وہ لوگ جن کو یقین نہیں ہوتا تھا کہ خدا
मारता भी कैसे है, जिलाता भी कैसे है। इनको यकीन हो गया कि वो मछली जो ग़िज़ा को चंद घंटों में हजम कर जाती थी। भाई हर इंसान के मैदे की सलाहियत तो यही है ना कि आप ग़िज़ा खाइए, चंद घंटे के अंदर वो चीज़ क्या हो जाएगी, हजम। जनाब यूनुस पेट में थे, पेट में रहने के बावजूद इनको कोई नुकसान नहीं पहुंचाया, और जब नुकसान नहीं पहुंचा तो अब खुदा बताना चाहता है कि ना तो मछली की ग़िज़ा में कोई कमी वाक़ई हुई, ना उसके रिस्क में कुछ कम हुआ, ना उसको कोई नुकसान पहुंचा, ना जनाबे यूनुस को कोई नुकसान पहुंचा। तो अब पता चला कि हमारे वजीफे में इतनी ताकत होती है कि जहां तुम्हें अंधेरा दिखाई दे वहां हमारा विर्द करते जाओ, अंधेरों को, तारीकियों को रोशनी में तब्दील कर देंगे। और कहीं पर अगर अकीदों का अंधेरा पाया जाए तो फिर हुसैनियत का चिराग जलाते चले जाओ, वो चीज खुद ब खुद रोशन होती चली जाएगी। एक सलवात पढ़िए सब मिलकर के। और कर दो कल्चर तकाबुल कीजिए, दो फरहंग तकाबुल कीजिए, और अब जरा सा ला करके अपने आप को रखिए। यहां तक मैंने इतनी मिसालें इसलिए दी ताकि आपका जहन जरा सा कैलकुलेशन करने की सलाहियत क्या करे, पैदा करे। ईमानदारी से बताइए, आज़ादारी करते हुए सन 61 हिजरी से लेकर के आज 1442 हिजरी तक आज़ादारी का सिलसिला कायम है। हमारी जितनी हयात है हम उतनी हयात से लेकर के आज़ादारी कर रहे हैं। लेकिन अगर मैं सवाल कर लूँ आपसे, कितनी हुसैनियत आपके सीने में एक विल पावर बन करके एक ताकत, एक कुव्वत बातिल के मुकाबले में डटने के लिए कितनी पैदा हुई। अगर डटने के लिए पैदा हो गई तो समझ जाओ हुसैनियत ने कुछ काम किया। समझ रहे हैं? वरना अगर ऐसे ही दीन रहेगा तो फिर कुछ नहीं है आपके पास। इसलिए कि खाली दीन का ज़ाहिरी हिस्सा लेकर के नमाज पढ़ लिया, रोज़ा रख लिया, ज़कात निकाल लिया, खुम्स निकाल लिया, इला आखिर ये और उसके बाद रस्म के तौर पर आज़ादारी भी कर ली, ये भी कर लिया, वो भी कर लिया, वो भी कर लिया, कामयाब क्यों? कभी सोचा? भाई बहुत सारी मजलिसें सुनी जिसकी जितनी उम्र, चूंकि ऐसा तो है नहीं सिलसिला खत्म हो गया था, सिलसिला कायम और दायम है और ता क़यामत रहेगा। सही है। अब जरा सा आप कैलकुलेशन कीजिए कि आपके अंदर आदम से लेकर के खातम तक नबियों की तकरीबन कुछ ना कुछ हिस्ट्री आपके जहन में है, और जहन में होने के बावजूद एक कश्ती का तस्करा किससे मिलता है? जनाब नूह से। और एक कश्ती का तस्करा किससे मिलता है? इमाम हुसैन से। सही है, मिलता है। वो कश्ती लोगों ने देखी, तूफान भी देखा, सवार कितने हुए, बागी कितने हुए, बचे कितने, समझिएगा। और वहीं पर एक बुढ़िया भी थी जिसने जनाब नूह से वादा लिया। देखिए मैं पढ़ रहा हूं ताकि आपके जहन में बहुत सारी बातें रहें
कि एक वादा अगर नबी ने कर लिया और उसकी इत्तला उम्मती को नहीं हो पाई तो परवरदिगार के ऊपर लाजिम है कि वादा जो नबी ने किया था उसको पूरा करे। सही है। आपने देखा होगा कि जनाबे नूह के जमाने में तूफान आया और कितना गजब का आया कि औज बिने उनाक, इससे ज्यादा कोई लंबा आदमी था नहीं, इतना लंबा था। याद रखिएगा कि जनाबे मूसा 40 फुट के थे, असा 40 फुट का था और 40 फुट जब ये उछल के मारे थे तो उसके टखने तक पहुंचे थे। आप गौर कीजिएगा। और जब तूफान नूह आया है तब वो नहाया है और उसका आलम यह था समंदर में उतरता था मछली पकड़ के, सूरज की गर्मी से तपिश से वो करके उसको इस्तेमाल। इतना लंबा आदमी था। बताया इसलिए ताकि आपके जहन में रहे। और तूफान आया। आज आपके सामने सुनामी आती नहीं आती है? आती है। जो समंदर के करीब जितने एरिया होते हैं, आपने वीडियो तो आजकल तो देखा होगा ना आंखों से। देखिए जब सुनामी आती तो क्या होता है, बड़े बड़े मकानात, बड़े बड़े शहर, बड़े बड़े मुल्क पानी की जद में ऐसे गायब हो जाते हैं जैसे यहां कुछ आबाद ही नहीं था। लेकिन क्या कहना, जब जनाबे नूह कश्ती बना रहे थे, बुढ़िया ने कहा क्या, कहा एक जमाना आएगा शायद तूफान आए। कहा क्या हमें पता चलेगा? कहा हाँ। कहा जा तू इंतजार कर। जनाबे नूह भूल गए, सबको वो किया। अब उसके बाद तारीख कहती है और जनाबे नूह जो पहाड़ी थी जूदी, वहां पर जाकर के इनकी कश्ती ठहरी। और उस वक्त दुनिया का कोई कोना नहीं था जहां पानी भरा ना हो। लेकिन क्या कहना, ये जो बुढ़िया थी ये अपनी झोपड़ी में थी और आसपास इसने हल्के फुल्के से खेत लगा रखे थे। जब तूफान नूह आया, लोगों ने कहा अरे बुढ़िया तू इतने उसमें बच कैसे गई? कहा क्या हुआ? कहा इतना बड़ा तूफान आ गया और वो और बिने औनाक इसी में नहाया, गर्क हो गया। पता नहीं, ये आखिर लोगों ने बहुत सारी कहानियां बताई। कहा हमें तो कोई तूफान वूफान तो लगा नहीं है। अरे इसी शहर में जहां मतलब जनाबे नूह पाए जाते थे, तू थोड़े से फासले से थी और तू करी कोई चीज ही नहीं। कहा हाँ बस जरा सी बूंदी बांदा हुई थी, हल्की सी बारिश हुई थी। तो अब पता चला कि जब खुदा किसी को बचाना चाहता है तो उसके उतने इलाके को महफूज कर देता है। पानी की मजाल नहीं है जो उसको डिबो दे और ना यकीन हो। तो इसके बाद आए हुए मूसा हैं, फिरौन का लश्कर है, 12 रास्ते हैं। लोगों ने देखा भी, दरिया में रास्ता भी बना, 12 रास्ते भी बने। कुछ लोग निकल भी गए, खिड़की भी रही, एक दूसरे को देखते भी रहे और जैसे ही निकले उसके बाद गर्क हो गए। तो अब पता चला कि जितना हुक्म परवरदिगार जिसको देगा वो इतना अंजाम दे देगा। अब मियां खाली जबान चलाने से कोई फायदा वायदा नहीं है। एक सलवात तो पढ़िए सब मिल करके। गौर कर रहे हैं, कोई फायदा वायदा नहीं है। और आइए जरा सा, जैसे कल हमने कहा था कि साहब पैगंबर की वफात से लेकर के, चूंकि बकिया बातें मैं कल पढ़ूंगा, पैगंबर की वफात से लेकर के सन 61 हिजरी तक कै साल थे? 50 साल। अरे बोलिए, कल अभी हमने पढ़ा, जहन में रखिए जरा सा। 50 साल थे। करबला को तैयार होने में 50 साल लगे। सही है। और 50 साल में कितने इनकलाब आए? बहुत सारे। परवरदिगारा क्यों लोगों का इतना इम्तिहान तूने लिया? कहा यही तो बताना चाहता हूं कि जो पैगंबर के जमाने में सहाबी थे, अगर 61 हिजरी में जिंदा थे तो इन्हें करबला में या हुसैन के साथियों में होना चाहिए था, या हुसैन के तरफदारों में
ہونا چاہیے تھا، اور اگر کسی مجبوری کے بغیر یہ ان 50 سالوں میں اگر بہہ گئے، حالات میں، لالچ میں، سمجھوتے میں، ایک دوسرے کے دباؤ میں، رشتہ داری میں، بہت ساری رشتہ داریاں تھیں نا، بہت ساری تھیں، سمجھ رہے ہیں؟ کام یہی تو دیکھنا چاہتے ہیں۔ ایمانداری سے بتائیے، زوجہ رسول آ کر کے کب مری ہیں؟ کربلا سے تھوڑے پہلے، سمجھ رہے ہیں؟ اب جب یہ تھوڑے پہلے آ کر کے مری تو وہاں سے لے کر کے تقریباً 40 اور 50 سال کے بیچ میں ان کو ایک ٹائم ملا۔ خدا نہیں پوچھے گا پیغمبر کے بعد تم نے کیا کیا ہے؟ پوچھے گا نا، کیا پوچھے گا؟ کہا ہم نے 2 کلچر، 2 فرہنگ، 2 سیرت، 2 کردار، صحیح ہے، ہم نے رکھا۔ اب اسی بیوی سے یہ نہیں پوچھے گا پیغمبر کی وفات کے بعد جب در بطول پر آگ آئی تم نے کیا کیا؟ پوچھے گا؟ تاریخ پڑھیے ذرا سا جا کر کے، مولانا علمدار یہاں سے نہیں پڑھیں گے، تاریخ پڑھیے جا کر کے۔ اب اللہ پوچھے گا جس در کو پیغمبر آ کر کے سلام کرتے تھے تم نے تو دیکھا تھا نا، تم تو امہات المومنین میں سے تھی نا، پیغمبر کی زوجہ میں سے تھی نا، امتیوں کی ماں تھی نا، تم نے کیا کیا تھا؟ پوچھے گا؟ اب ان کی سازش کا یہ جو اللہ واضح کرے گا کہ جو تم نے سازشیں کی ہیں، فاش کیسے کرے گا؟ ایسے ہی تو کہ آ کر کے ہم تمہیں دیکھیں گے کہ ہم تمہیں 2 کلچر سے ہمیشہ سے متعارف کراتے چلے آ رہے ہیں، پہچنواتے آ رہے ہیں۔ پیغمبر کے زمانے میں کون تھا؟ ایک طرف پیغمبر تھے، ایک کلچر، دوسری طرف کون تھا؟ پیغمبر کے مقابلے میں کون کون آیا؟ خاندان والے، غیر خاندان والے، چاہنے والے، رشتہ دار، غیر رشتہ دار، مفاد پرست، مطلب پرست، آئے یا نہیں آئے۔ اب ہمیں یہی تو دیکھنا ہے کہ پیغمبر کے جانے کے بعد مفاد پرست ہو گئے تھے یا رسول کی سیرت پر باقی رہ گئے تھے؟ کیسے پتا چلے گا کہ صاحب تم کہاں پر تھے؟ یہ پورا ایک ٹاپک ہے، 50 سال انسان ریسرچ کر لے، صرف 50 سال، only 50 years، پیغمبر کی وفات سے لے کر کے کربلا سے پہلے تک، واقع کربلا تک اگر ریسرچ کر لے انسان کو صحیح اور غلط سب کا پتہ چل جائے گا۔ اب وہاں سے لے کر کے 2 کلچر، ایمانداری سے بتائیے، مولا کائنات مولا کائنات کے سامنے کتنے لوگ حاجی تھے جن کو پیغمبر نے ہاتھوں پر بلند کر کے کیا کہا تھا؟ 1.25 لاکھ۔ 1.25 لاکھ حاجی کہاں چلے گئے؟ بس آخری بات باب فضائل میں، بقیہ کل پڑھوں گا، آپ غور کیجئے گا، یہ مت سوچئے گا مولانا علمدار پڑھ کے آ رہے ہیں، یہ سوچئے گا 2 کلچر پڑھ رہے ہیں، نہ کسی کی بھاونا کو ٹھیس پہنچانے کے لیے پڑھ رہے ہیں، بلکہ حقیقت سے پردہ اٹھانے کے لیے ایک لمحہ فکریہ دے رہے ہیں کہ اب بھی وقت ہے، جاؤ کتابوں کا مطالعہ کرو، جو سچ ہو اس کو حاصل کر لینا، مولانا علمدار سے نہ لینا، جو سچ ہو اسے لے لینا۔ 2 کلچر، ایمانداری سے بتائیے، مولا کائنات نے جب ایک شخص انس سے پوچھا
तूने मुझे देखा नहीं था वहां गदीर में, सही है ना? कहा देखा तो है, कहा पैगंबर की बात याद है, कहा कुछ याद है कुछ याद नहीं है, कहा या नहीं कहा? कहा अच्छे से सुना है। ईमानदारी से बताइए, सहाबी था या नहीं था? रसूल का चाहने वाला था या नहीं था? अब रसूल के बाद से लेकर के मौलाए कायनात की हुकूमत आने से पहले तक इतने ही में ये अपने ईमान पर बाकी था या बाकी नहीं था? अली ने यही तो कहा था कि अगर तू सच कह रहा है, बुढ़ापे की वजह से भूल गया, तो अल्लाह क्या करेगा? माफ कर दे। लेकिन अगर तू जानबूझ करके हक को छिपा रहा है और बताना नहीं चाह रहा है, तो अल्लाह तुझे एक ऐसा दाग दे जो तू छिपाता फिरे और छिपाने से भी ना छिपे। अब पलट करके जरा सा मैं आपसे सवाल करना चाहता हूं कि हुसैनियत को छिपाने में आज जितने लोग हैं, चाहे बिदअत का नारा लगाते हों, चाहे किसी चीज का नारा लगाते हों, चाहे ये रस्म के नाम पर हो, अब जरा सा जाकर के सोचना कि अगर ये सही है तो अल्लाह तुम्हें अज्र देगा, लेकिन अगर छिपाते जा रहे हो तो ये याद रखना कि जैसे अनस को सजा मिली थी वैसे कल तुम्हें वहां पर सजा मिलेगी। एक सलवात पढ़िए सब मिलकर के। मैंने यहां तक पढ़ दिया, दो कल्चर जहन में रहे, और जब दो कल्चर आएगा तो कौन सा कल्चर है? एक हुसैनियत का और एक यजीदियत का। यही चीजें समझने के लिए है। हुसैन के मसाइब भी हिदायत देते हैं। आप गौर करते हैं, आज फिर एक रिवायत पढ़ता हूं, फजाइल भी और मसाइब भी, यहीं से आप समझिएगा। एक रिवायत कल जैसे हमने एक रिवायत पढ़ी थी जम्माल की, जिसका रावी जो था कल हमने नाम ले लिया था मुसैयब बिन सईद, सही है? ये उलट गई थी रिवायत, मतलब नाम सिर्फ, नाम क्या है? सईद बिन मुसैयब। इस्लाह कीजिएगा ताकि आपके जहन में रहे। रियाजुल आज़ान से फिर मैं पढ़ रहा हूं, जिल्द नंबर 2 से। जब वाक़े करबला हुआ है, समझ रहे? क्योंकि हमें शाम गरीबा के बाद के मसाइब पढ़ने हैं ना। खमसे का मतलब क्या होता है? 5 मजलिसें अज़ाए सैयदुल शुहदा की याद में, सही है? खुश नसीब हैं आप जो आप बर्पा कर रहे हैं, वरना कितने तो ऐसे हैं कि जो बर्पा करने में भी डर रहे हैं। डरना क्या, मौत तो एक ही बार आनी है, चाहे इधर मर जाओ चाहे उधर मर जाओ। ये तो कहा जाएगा हक पर मर गए, और यही काफ़ी है। ये तो नहीं कहा जाएगा कि बातिल के साथ देते हुए मुनाफिकत में मर गए। बहुत फर्क है। हुसैन का गम हम तक ऐसे नहीं आया है, बहुत मुश्किलों से आया है। और शाम गरीबा जानते हो किसे कहते हैं? शाम गरीबा भी बहुत मुश्किलों से आई है। हमने कल रिवायत पढ़ी थी कि हुसैन के खून में पैगंबर ने, मौला अली ने, इमाम हसन ने और जनाब सैयदा ने अपने आप को खिजाब किया हुसैन के खून से। अब जो रिवायत पढ़ रहा हूं, एक परिंदे का नाम नहीं लिया है, यानी रियाजुल आज़ान ने जिल्द नंबर 2 में का एक परिंदा आया, और आने के बाद उसने देखा कि बयाबान है, करबला है, जंगल है, शुहदा हैं।
शोहदा में भी उसने हुसैन के लाशे को तलाश किया और तलाशने के बाद हुसैन का खून ताज़ा पड़ा हुआ था, उसने अपने को लथपथ किया। ज़रा सा समझिएगा, लथपथ किया और उड़ गया। और उड़ने के बाद जब वो अपने झुंड में गया ये परिंदा, तो दूसरे परिंदों ने कहा तू क्यों रो रहा है, तेरे अंदर से तो अजीब सी बेचैनी आ रही है, क्या बात है। तो उस परिंदे ने अपनी ज़बान में दूसरे परिंदों से वाक़े करबला को बयान किया। और वाक़े करबला जब बयान किया है तो जितने परिंदे बयाबान में वहां पर मौजूद थे सारे परिंदों ने गिरिया करना शुरू किया और हाय हुसैन या हुसैन की सदाएं बुलंद होती गई। और इतनी बुलंद होती गई कि बयाबान जो करबला का था उसमें सिर्फ सदाए या हुसैन ही सुनाई दे रही थी। उसके बाद ये परिंदा यहाँ से उड़ता है सीधे मदीने पहुँचता है और मदीने पहुँचने के बाद गुंबदे रसूल पर जाता है और अपनी बेज़बानी में कहता है ऐ पैगंबर, आपको आपके नवासे का पुरसा देता हूँ, इसलिए कि आपका नवासा करबला में 3 दिन का भूखा और प्यासा शहीद कर दिया गया। उसके बाद ये परिंदा उड़ता है, वहां से आता है नजफ और आने के बाद कहता है या अमीरुल मोमिनीन, या मौलाए कायनात, मैं आपको तस्लियत कहता हूँ, आपको ताज़ियत कहता हूँ, आपको पुरसा देता हूँ। किस चीज के लिए? कहा इस चीज के लिए कि आपका बेटा 3 दिन का भूखा और प्यासा बयाबान में मार दिया गया और आपके जो नवासी बेटी और बेटे थे उनको असीर कर लिया गया, उनके खैमे जला दिए गए। वाक़े करबला को पूरा बयान करता है। अब उसके बाद आप जानते हैं ये फिर परिंदा जाता है कब्र सैयदा के ऊपर और आने के बाद कहता है ऐ बीबी, आपने जिस हुसैन को चक्कियां पीस पीस करके पाला था उस हुसैन को उम्मते मुस्तफ़ा ने रगड़ा रगड़ा करके 3 दिन का भूखा और प्यासा कुंद खंजर से ज़िबा कर दिया। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। आप खूब रोइएगा, आज मैं मसाइब थोड़ा सा ज़्यादा पढ़ूंगा ताकि आपके जहन में रहे। अब उसके बाद आप जानते हैं वहाँ जब बेटी के यहाँ पहुँचा है जो हुसैन की माँ थी, रसूल की बेटी थी, वहाँ से ये आता है हुसैन की बेटी के घर के ऊपर और हुसैन की बेटी कहाँ है? मदीने में है। आने के बाद अब आप जानते हैं ये परिंदा अपनी बेज़बानी में या हुसैन कहता है। एक मतबा हुसैन की बेटी तड़प जाती है, अरे तू मेरे बाबा का नाम क्यों ले रहा है और तेरी आवाज से इतनी दर्द भरी कराह क्यों निकल रही है? अब ये अपनी बेज़बानी में कहता है तुझे क्या पता है तेरा बाबा 3 दिन का भूखा और प्यासा मार दिया गया। अल्लाह अकबर। अरे हुसैन पर गिरिया करने वालों, अगर तुम गिरिया नहीं करोगे तो हुसैन के ऊपर परिंदे गिरिया करेंगे। उसके बाद ये परिंदे ने जब पैगाम करबला को पहुंचा दिया है तो अब ये परिंदा एक जंगल में आता है, एक बाग में आता है और आने के बाद उस बाग में सिर्फ वो रोता है, कराता है। और ऐसे के बाग में आया है। एक मौजज़ा भी पढ़ना चाहता हूँ, मसाइब भी 2-4 जुमले हैं, सुन लीजिएगा। ये बाग किसका है? यहूदी का बाग है। यहूदी के बाग में इस यहूदी की एक बेटी थी जो मफलूज थी। जरा सा सुनिएगा तवज्जो के साथ, इसके बाद आप खूब गिरिया कीजिएगा। मफलूज थी, आंखों से अंधी, हाथ पैर पैरालाइसिस हो चुके थे, बदन नातवान था, हैंडीकैप हो चुकी थी वो। और उसके बाद इसके बाप ने सारा पैसा खर्च कर दिया था इसके इलाज में और उसको एक बाग में ला करके, बाप क्या करता था ताकि दूसरों को अजियत ना हो, बाप अपनी बेटी को बाग में ला करके छोड़ गया था और इसी के साथ रात बिताता था। लेकिन जिस रात ये परिंदा आया है उस रात उसका बाप नहीं आया। अब ये परिंदा रोता जाता था, इसकी आवाज़ सुन सुन करके ये जो इसकी बेटी थी ये अपने हुजरे से
घिस घिस करके रगड़ रगड़ करके वो निकली है, और निकलने के बाद आवाज के सहारे उस परिंदे तक आती है, और आने के बाद उस परिंदे की आवाज सुनती है। इस आलम में उस परिंदे से एक कतरा खून उसकी आंखों में आकर के टपक जाता है। अब जैसे ही टपकता है तो अब इसकी आंखों में बीनाई आ जाती है। ये तलाशती है कौन है आसपास, तो वो जब देखती है समझ में नहीं आता, हाथ को लगाया तो पता चला खून है। अब जब खून है तो ऊपर देखा एक परिंदा है जो फड़फड़ा रहा है, गिरियो बुका कर रहा है। आप सुनोगे ना। अब उसके बाद उसने देखा इस परिंदे से दूसरा कतरा भी टपका। अब इसने अपनी दूसरी आंख भी बढ़ा दी। अब दूसरी आंख में वो खून आया, दूसरी आंखों में भी बीनाई आ गई। अब उसके बाद आप जानते हैं ना, अब उसके बाद खून और टपका, उसने हाथ बढ़ा दिए। जो हाथ मफलूज था, शल था, ये पूरी ताकत के साथ पलट आया। इन हाथों में ताकत आ गई। इसने अपने मफलूज बदन को और इसके नीचे डाला, और डालने के बाद इसका बदन सही और सालिम हो गया। इसका बाप ना आया। जैसे ही सुबह हुई, अब इसका बाप आता है, और आने के बाद अपनी बेटी को तलाशता है। कहता है बेटी कहाँ हो? हुजरे में गया, नजर नहीं आए। देखा एक बेटी आती है, और आने के बाद कहती बाबा आप आए नहीं। अब उसके बाद इसको यकीन नहीं होता है। आप जानते क्यों? इसलिए कि जिस मफलूज बेटी को ये कमरे में छोड़ करके गया था हुजरे में, अब वो बेटी अगर सामने खड़ी हो, ना तमान थी, तमानमंद हो गई, ये सेहतमंद हो गई, तो उसने कहा बाबा मैं ऐसी थी, मैं ऐसी थी, मैं ऐसी थी। तो कहा ये बताओ तुम्हारे साथ हुआ क्या है? कहा मुझे नहीं मालूम। मैं तलाशते तलाशते उस पेड़ के नीचे गई, और उसके पेड़ के नीचे मैंने देखा एक परिंदा बैठा था, उससे खून टपक रहा था। और उसके बाद उस खून से मैंने जो है अपने आप को तर किया। अब तर किया तो मेरे बदन में ताकत आ गई। इसका बाप आता है, और आने के बाद कहता है, जानते हो क्या कहता है? कहता है खलक़तुका बिहा तीरान, कसम है तुझे ऐ परिंदे उसकी जिसने तुझे पैदा किया है, उसी का वास्ता देता हूं कि तू ये बता कि सच्चाई क्या है। अब आप जानते हैं इसने जब उस परिंदे को वास्ता दिया कि ये बता दे वाकईयत क्या है, तो अब वो परिंदा गोया हुआ। उसने कहा तू जानता है वह करबल के मैदान में हुसैन नाम का एक रसूल का नवासा था, जिसको उम्मतियों ने 3 दिन का भूखा और प्यासा ज़िबा कर दिया। अरे मैं उसी खून में लथपथ होकर के आया हूं। अब उसके बाद आप जानते हो ये कहता है कि तो इसी के खून में, जिसके खून में इतनी तासीर हो, यकीनन वो सच्चा होगा। अब उसके बाद वो कहता है मैं ईमान लाया, मेरे कबीले वाले ईमान लाए। मैं कहूंगा ए हुसैन, अरे आपके खून ने यहूदिया को जरा सा शिफा दे दी है, लेकिन हाय रे आपकी बच्ची। बस आखिरी जुमला सुन लो, हाय रे आपकी बच्ची जिसके कानों से अरे खून बह रहा था, तड़प रही थी। और वो बच्ची कौन? हुसैन की वो 3 साल की बेटी जिसे हम सकीना कहते हैं। हम जितना सकीना का मातम करते हैं मेरा दिल नहीं बहता। मैं कहूंगा ए हुसैन, अरे आपके खून ने इसको शिफा दे दी, लेकिन जरा सा आप दुआ कर दीजिए सईदे सज्जाद को शिफा मिल जाए। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। इसलिए कि एक नातवान 11 मुहर्रम को जब काफिला लेकर के चलता है तो मैं नहीं जानता, लेकिन रिवायत कहती है नातवान है, हाथों में हथकड़ियां थी, अरे पैरों में बेड़ियां थी, कमर में खारदार लंगर था, गले में तोक था। एक ज़ईफ आपका बेटा आपका काफिला लेकर के चलता है, और उसके बाद धूप की तमाज़त इतनी है
کہ آپ کے ہاتھوں سے آپ کے بیٹے کے ہاتھوں میں یہ جو ہتھکڑیاں پڑی ہیں اتنی گرم ہو جاتی ہے کہ آپ کا بیٹا ارے خون کے آنسو روتا ہے۔ میں کہوں گا اے آقا ارے سید سجاد کو بھی ذرا سا تسکین دے دیے، عجب نہیں حسین کی آواز آئے ارے سید سجاد معرض امتحان میں ہیں، ابھی ان کا امتحان تو کوفہ و شام کی منزل ہے۔ وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلِبٍ يَنْقَلِبُونَ۔ الہی بحق